औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट इदरीस नाज, आप देख रहे हैं नाज़ बरदारियाँ। मोहतरम नाज़रीन, खुशकिस्मती से हम पाकिस्तान में हैं, उस पाकिस्तान में जहाँ हर तरह की आज़ादी हासिल है, सिर्फ आपको बोलने की आज़ादी हासिल नहीं है। आप बोल नहीं सकते, बाकी कितनी आज़ादी हैं, मतलब आप दूध में पानी मिला सकते हैं, आप जाली अद्वियात बेच सकते हैं, आप करप्शन कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आप बोल नहीं सकते। अगर आप बोलेंगे तो आपको कैद भी हो सकती है, 20 लाख रुपए जुर्माना भी हो सकता है। अब तो पीका एक्ट जो है वो नाफिजुल अमल है, लिहाजा पाकिस्तान है, यहाँ पर बोलने में एहतियात कीजिए। लेकिन हमारी मजबूरी है, हम सहाफ़ियों ने करना क्या होता है, हमने बोलना ही होता है। आज कुछ ऐसे लोग मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने ज़िंदगी का एक मिशन बनाया है कि हमने हर सूरत बोलना है, पीका एक्ट हो, कोई और एक्ट नाफिज हो जाए, हमने अवाम की तर्जमानी करनी है, हमने अवाम के हकूक़ की बात करनी है, हमने जमहूरियत की बात करनी है, हमने हक और इंसाफ की बात करनी है, हमने मुसावात की बात करनी है। ऐसे ही जो दीवाने लोग हैं जो किसी एक्ट को खातिर में नहीं लाते, आज मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की सियासत में एक बहुत रोशन नाम जनाब नसीम सादिक साहब। आप आम लोगों की बात करते हैं, आम लोग पार्टी के चेयरपर्सन हैं। आपकी सियासत का अंदाज़, आपकी सहाफ़त का अंदाज़ दूसरों से मुख्तलिफ इसलिए है कि आप जो कहते हैं वो करते हैं और जो नहीं करते वो कहते नहीं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब परवेज़ अकबर भट्टी साहब। आप एडवोकेट भी हैं, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत सारे बड़े कौमी अखबारात में, रोज़नामा पाकिस्तान, रोज़नामा ख़बरें वगैरह में बहुत सारा काम किया, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या चल रहा है, हमारी मुआशी सूरत हाल क्या है, हमारी सियासी सूरत हाल क्या है, और सहाफ़त पर जो कदगन लगाई गई है उस पर भी हम बात करेंगे। तो मैं अपने मेहमानों को वेलकम कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ़ लाए। आप तो पाकिस्तान में होते ही नहीं, लेकिन पाकिस्तान के हालात को आप हमसे ज़्यादा जानते हैं, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बहुत बेहतर जानते हैं। और परवेज़ अकबर भट्टी साहब, आप तो सदर भी हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के आम लोग पार्टी की तरफ से, तो पाकिस्तान में आप तशरीफ़ लाए, खुश आमदीद। पाकिस्तान में आके आपको कुछ अजीब सा नहीं लगता होगा? पाकिस्तान में जाके बहुत अजीब लगता है, हालांकि ये हमारा घर है, यही मट्टी हम खाते रहे हैं हर रोज़, लेकिन अब उस मट्टी खाने की तादाद जो है ना 3 गुना बढ़ चुकी है। अच्छा जी। जो पोल्यूशन पे मैं पहले लिखा करता था 91 में कि पाकिस्तान में पोल्यूशन की ये मिकदार है, हमारे कान इतनी समात जो है ना सह सकते हैं शोर की, अब उससे 300 गुना ज़्यादा हो गया। तो अब हम साफ आबो हवा में सांस ले रहे हैं, हमें कहने की भी आज़ादी है, हमें काम करने की भी आज़ादी है, हमें काम अपनी मर्ज़ी का चुनने की भी आज़ादी है वहाँ यूके में जी। लेकिन जब यहाँ आते हैं तो पहले मैं अपने दोस्तों से, जो मेरे पुराने जर्नलिज़म के दोस्त हैं, उनसे मिला, और उनमें से मैं एक नाम पहले लूँगा। हमारे आज़म चौधरी हैं, वो प्रेस क्लब के साबका सदर और मेरे कोलीग हैं, बहुत प्यारे इंसान हैं और बड़े हार्ड वर्कर हैं और प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं। तो उन्होंने मुझे पार्क टी हाउस में मदऊ किया, तो बातों के अपनी पिछली मेमोरीज़ को रिवाइज़ करने के बाद, खाना खाने के बाद, काफ़ी पीने के बाद, कहते हैं यार आज वो हो रहा है इज्तिमा हमारा सहाफ़ियों का, जहाँ हम पीका एक्ट पे एहतजाज करने हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल, मैं भी करूँगा, मुझे भी ले चलें। तो फिर मुझे भी उन्होंने मौका दिया बोलने का, तो मैंने तो वहाँ भी यही कहा जी ये पीका एक्ट जो है ये फीका एक्ट है और ये फीका एक्ट है। हर इंसान जो पैदा हुआ है वो पैदा होने के साथ पहले रोता है और उसके बाद बोलना सीखता है। तो बोलना जो है वो किसी इंसान का बंद ना करें। ये बोलना बंद करना ऐसे ही है जब आप किसी को कहें कि आपने सांस नहीं लेना, तो अगर पाकिस्तान में लोग सांस नहीं ले सकते तो वो आप उनसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बेटर है उनको एक खुली वो हवा में रखने की बजाय उनको सबको पिंजरों में बंद कर दें, बड़े बड़े पिंजरे बनाएं और उनमें सबको बंद कर दें और उनको वहीं खाना पीना दें और आपको कहें कि आपकी ज़रूरत नहीं है, खाना पीना क्यों देना इनको? हाँ, खाना पीना भी क्यों देना, मार दें उनको। बिल्कुल ठीक सर। अपनी पॉलिसीज़ चलाएं और पाकिस्तान को जो हाईजैक हुआ है 75 ईयर से, तो अब लोगों को कुछ शऊर है, क्योंकि अब शऊर आया लोगों को तालीम से, जो उन्होंने जैसे भी ली यहाँ से, फिर बाहर से ली, फिर लोगों के पास टेक्नोलॉजी आई, फिर लोगों के पास सोचने समझने अपनी बात दूर तक पहुँचाने का जो उनको सलीका आया।
تو اب لوگ یہ اپنی بات پہنچا رہے ہیں, جو اپنی فیلنگ ہے, اپنی پین ہے, وہ شو کر رہے ہیں, اور ہماری حکومتوں کو یہ برا لگتا ہے. تو لوگ تو بولیں گے, اور اگر لوگ نہیں بولے ہم تو جرنلسٹ تو بولیں گے. اچھا سر, آپ کی تو حالات حاضرہ پر بڑی گہری نگاہ ہوتی ہے. اقبال کا ایک شعر ہے, اقبال نے کہا تھا کہ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے. ہمارے ایک دوست منشا یاز صاحب نے انہوں نے اس پہ پھر تباہ آزمائی کی. انہوں نے کہا جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گناہ کرتے ہیں, اس میں 2 گنا 3 گنا, تو وہ ہمیں ہر الیکشن میں نظر آتا ہے کہ بندوں کو گناہ کرتے ہیں. اور ایک پھر انہوں نے ایک اور گرہ لگائی, انہوں نے کہا کہ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں خاموش رہا کرتے ہیں بولا نہیں کرتے. تو اب یہ جو انہوں نے تو کوئی 30-40 سال پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو خاموش رہا کرتے ہیں بولا نہیں کرتے. تو حکومت نے تو عملی طور پر ایسا کر دیا. اب جمہوریت وہ طرز حکومت ہے جس میں خاموش رہنا بولنا نہیں. تو سب سے پہلے پیکا ایکٹ اور اس کے بعد پھر حالات حاضرہ. یہ حالات حاضرہ سے جڑی ہوئی چیز ہے. مثال کے طور پر وہ بدماشی کریں, وہ چیزوں کو جتنا مرضی مہنگا کر دیں, وہ پاکستان اسٹیل مل کو بیچ دیں, وہ دیوالیہ کر دیں PIA کو, لیکن آپ نے اس پہ بولنا نہیں ہے, کیونکہ وہ کہیں گے آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, آپ نے جھوٹی خبر پھیلا دی ہے. آپ نے مریم بی بی کی کرپشن کی بات کی ہے تو آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں, آپ نے جھوٹ بولا ہے, آپ 20 لاکھ روپے جرمانہ دیں اور قید بھی کاٹیں 3 سال کی. تو ملک صاحب سب سے پہلے یہ بتائیے کہ جمہوریت وہی طرز حکومت ہے جس میں خاموش رہنا ہے بولنا نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ادریس ناز صاحب FM اسٹوڈیو میں آپ نے ہمیں مدعو کیا, آپ کا شکریہ سر. آپ نے ہمیشہ عوامی ایشو پہ بات کی, آپ لکھتے بھی رہے ہیں, ہم آپ پڑھتے بھی رہے ہیں آپ پہ آرٹیکل. قائد اعظم کی وصیت ہے 76 سال, آپ تو 40-42 سال کی بات کر رہے ہیں. اس میں انہوں نے کہا جی پاکستان میں جو پارلیمنٹری نظام ہے نا یہ ڈینجر ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک. انہوں نے کچھ دیکھا تو کہا تھا کہ آگے جنہوں نے ہائی جیک کیا سسٹم وہ کون لوگ ہیں, آج بھی وہی ہیں یا ان کی اولادیں ہیں. بالکل ٹھیک. ایک تو یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو پاکستان میں یہ تو جتنے بھی جھوٹ بولیں, مکار, فراڈیے, بے ایمان, ڈاکو, چور, لٹیرے, جتنے مرضی بڑے لفظ بولے, بلکہ میں اکثر شعر بولتا ہوں کہ پاکستان میں جنہوں نے آنکھیں کھولی انہوں نے ڈاکو, چور, لٹیرے ہی دیکھے ہیں, اس کے علاوہ پاکستان نہیں دیکھا. اچھا یہ ڈاکو, چور, لٹیرے جس میں بھی موجودہ حکمران ہیں 3 گروہ مل کے انہوں نے حکومت بنائی, پیپلز پارٹی, نون لیگ, اس میں سے ایک نوئنگ مخلوق جو انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی شکل میں بٹھا دی, وہ نہیں چاہتی کہ کوئی مجھ پہ کوئی اٹیک کرے, بولے کسی سے. ان سب کا بیسک ایجنڈا یہی تھا کہ جرنلسٹوں کا, قلم کاروں کا جو نا وہ سانس بند کر دیا جائے, ان کا گلا دبا دیا جائے, ان کی آنکھیں نکال دی جائیں. میں صحیح بتا رہا ہوں میں, یہ بڑی دیر سے چاہ رہے تھے. آپ دیکھ لیں بے شمار جرنلسٹ آج تک پتہ نہیں کہاں ہیں, کوئی ان کے سریعام مرڈر کر دیے کہ مگر کچھ پتہ ہی نہیں چلا, یاد نہیں کاٹی, ان کی بیوی, ان کی مائیں, ان کے باپ چھوڑ, اور کوئی جرنلسٹ جو ہے نا وہ ملک سے بھاگ گئے ہیں. تو اس کی مین وجہ یہی ہے کہ وہ سچ چھپانا چاہتے ہیں. کیا آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کا جو جرنلسٹ ہے, صحافی ہے, جو قلم کار ہے, وہ اپنا گلا کاٹنے دے گا؟ کبھی بھی نہیں کاٹنے دے گا. یہ شعور جو ہے نا یہ کبھی بھی آپ دبا نہیں سکتے. جتنا مرضی ظلم کر لیں, زیادتی کر لیں, پک جو ایکٹ لے کے آئے ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے میں ایز پولیٹیکل پارٹی میں سمجھتا ہوں کہ میں تو ان کے خلاف ہوں, میں لڑائی لڑ رہی ہوں, ان کے خلاف ہی لڑ رہا ہوں. یہ اس کی پر بور مذمت, اگر میں کہوں کہ مذمت کریں, مذمت جو ہے نا سب سے کمزور لوگ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. ان کے خلاف پریکٹیکل لڑنا چاہیے. بالکل ٹھیک. ہم سب سے پہلے صحافیوں کے ساتھ شانہ بشانہ, میں, میری پارٹی, میرے دوست, میری ٹیم, ہم کھڑے ہیں شانہ بشانہ. سب سے پہلے تو ہم چونکہ ہم بھی آواز اٹھاتے ہیں, آواز دبانے کی کوشش کی جاتی ہے, آپ کی آواز دبانے کی کوشش کی جاتی ہے, سب سے پہلے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. دوسرا یہ کہ یہ جو کر رہے ہیں یا جو کرنے جا رہے ہیں آگے ان کے کچھ اور ارادے ہیں, کیونکہ اس کا پہلے اس کا ریئیکشن یہ لے کے آ رہے ہیں کہ جو آگے کرنا ہے نا اس سے پہلے ان کا گلا دبا دیا جائے. آگے جو کرنا ہے یہ ڈسکس ہونا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ سر آگے یہ ہے کہ جیسے کہ جو 1.5 سال کے لیے اسی کا چچا نواز شریف کا بھائی کو جو لے کے آئے وزیر اعظم, جی, تو انہوں نے آتے نا ایک بل پاس کیا تھا اسمبلی میں کہ ہم جو چاہے پاکستان میں بیچیں, املاک بیچ دیں, وہ ہمیں اجازت ہے. ٹھیک ہے جی. وہ 1.5 سال یعنی کہ آج سے 3 سال پہلے کیا, اور آج دیکھیں آپ پاکستان کے تمام ادارے بیچے جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. 3 سال پہلے اس کا. اب آگے جو کرنا ہے انہوں نے وہ اس سے بھی خطرناک ہے. اس کا مطلب صحافی اٹھائے جائیں گے, ان پہ ظلم کیے جائیں گے. ابھی تو یہ مزید جو ہے نا آگ بھڑکے گی. یونٹی کی شکل میں ہمیں اکٹھا ہونا پڑے گا. جرنلسٹ پہ جو ہے نا, چاہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی میں ہیں, چاہے وہ کسی فورم پہ ہیں, ان کو یہ اکٹھا ہونا پڑے گا اپنے آنے والے وقت کو
بد نظر رکھتے ہوئے بچانے کے لیے اپنے آپ کو میں اشارتاً میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اٹھایا جائے گا, بہت کچھ کیا جائے گا. اس ہائی لیول کی چیزیں پاکستان میں بیچنے جا رہے ہیں, یہ ایسے کام کرنے جا رہے ہیں جس وجہ پہلے چاہ رہے تھے کہ وہ بند کیا نہیں. یہ تو بہت سارے, جی پلیز سر, سوری میں آپ, جی پلیز. نسیم صاحب آپ کہہ رہے ہیں بیچنے جا رہے ہیں, سب کچھ بک چکا ہے. آپ مجھے بتائیں کون سی چیز آپ کے پاس ہے؟ سر پتہ کیا دریا آپ کے پاس ہے؟ کیا آپ کا پانی آپ کے پاس ہے؟ کیا آپ کے بینک آپ کے پاس ہیں؟ کیا آپ کے ایئرپورٹ آپ کے پاس ہیں؟ کیا آپ کے موٹر وے آپ کے پاس ہیں؟ کیا آپ کا کوئی بھی انڈیپینڈنٹ ادارہ جیسے وابڈا تھا وہ ابھی منصوبے بک چکا ہے, منصوبے بناتا تھا؟ میں بتاتا ہوں اصل پتہ کیا ہے, ابھی بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے جی, سونے کی چڑیا پاکستان کو کہا جا رہا ہے, ایسے تو نہیں کہا جا رہا. یہاں بہت کچھ ہے بلوچستان کی شکل میں, بالکل یہاں سندھ کی شکل میں. بلوچستان جو ہے وہ بھی میں بار بار عرض کر چکا ہوں, آپ کے علم میں ہے کہ جب 1965 کی جنگ تھی تو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو جو تھے وہ وزیر خارجہ تھے, تو جنگ چھڑ گئی تو ہمیں ایران بھیجنا پڑا انہیں. تو جو وہاں معاہدہ کر کے آئے تھے کہ ایران جو ہے انڈیا کے ساتھ مل کے ہم پر حملہ نہیں کرے گا. بلوچستان کا ایک ایریا تھا جو انہوں نے کہا تھا کہ 30 سال کے لیے ہمیں لیز پر دیا جائے. اس وقت ہم نے دیا تھا. پھر محترمہ کے دور میں وہ لیز ختم ہو جاتی ہے 1995 میں, پھر اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا 2025 میں, اس سال وہ ختم ہو رہی ہے اور وہ 30 سال کے لیے مزید مانگ رہے ہیں. تو مطلب ہم نے تو سارا کچھ, وہ جو سونے کی چڑیا تھی ہمارے پاس بچتی ہیں, وہ کھیت بچتے ہیں جو جن پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں, جس پہ ڈیفینس ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں, ہمارے پاس وہی جگہ بچی ہے. باقی آپ کون سے وسائل ہیں جن کا ذکر کرتے ہیں؟ اصل میں پتہ کیا ہے, میں بھی ابھی کہہ رہا ہوں کہ جس بیس پہ پاکستان بہتر ہو سکتا ہے نا, جی جیسے کہ وہ سی پیک کو آپ ذکر کرتے ہیں, اس طرح کے بے شمار سے پروجیکٹ ہیں جو آپ دیکھیں گے کہ یہ ان کو دبانا چاہتے ہیں. میں نے بتایا ابھی کچھ ہے اس لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر یہ سمجھتے کہ یہی کچھ ہے جو آپ ذکر کر رہے ہیں, اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ سونا پاکستان میں ذخائر جو ہیں, اور ایسی لیتھیم ایک گیس, تانبا دیکھ لیں, تانبا اور لیتھیم ایک ہے, ایک ایسا مطلب وہ 5 ارب روپے کی تولہ بتایا جاتا ہے. تو وہ پاکستان میں وافر ذخائر اس کے موجود ہے. آپ بجا فرما رہے ہیں. نمک دیکھ لیں, نمک بالکل, نمک کیوں نہیں ایسے. اگر میں بات کروں کہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا, تو میں آپ کے پروگرام آپ کی وسعت سے کہہ رہا ہوں, ہمیں 1 سال کے لیے دے دیں, ہم بھی بالکل ٹھیک کر کے دکھائیں گے. ہم لوگ پارٹی, جی بالکل. پاکستان لاس میں جا رہا ہے نا ملک صاحب, یہ تو پاکستان لاس میں سر جا رہا ہے نا ملک صاحب. یہ تو عمران خان بھی کہتے تھے کہ سر نہیں, عمران خان نے دیکھیں میں اقتدار نہیں مانگ رہا, اپنا جو ہماری پلاننگ ہے, جو پالیسی ہے وہ لے لیں ہم سے, ہماری بات سن لیں. نہیں, آپ اقتدار نہیں چاہتے. نہیں پتہ کیا ہے, میں آپ نے جیسے سوال کیا کہ عمران خان اقتدار چاہتا تھا, میں یہ کہنا چاہتا ہوں عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں اقتدار دے, میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. میں کہہ رہا ہوں, اور جیسے ہی اقتدار میں آئے انہوں نے خوشخبری سنائی, جی میں آپ کو خوشخبری دینے لگا, کراچی سے تیل نکلنے لگا ہے. تیل نکل آیا تھا, امریکہ نے شٹ اپ کال دیا تو وہ بند ہو گیا. آپ بھی تو وہ میری فکر نا پاکستان کی عوام تو وہی ہوگی نا, پاکستان کی 25 کروڑ عوام ہے. میری فکر اقتدار ضروری نہیں ہے, ان کو بچانا ضروری ہے, اپنے نسلوں کو بچانا ضروری ہے. میری فکر, میری سوچ یہ, آپ کے پاس فارمولا ہے, فارمولا ہے. جی میں کہہ رہا ہوں کہ اب یہ پاکستان لاس میں جا رہے ہیں نا, لاس ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. نہیں ملک صاحب, آپ جس لاس سے بچانا چاہتے ہیں نا, آپ یہ کہیں گے کہ سیاستدان کرپشن نہ کریں, بیوروکریسی کرپشن نہ کرے, فوج جو ہے سیاست سے پیچھے ہٹ جائے. یہ کچھ تو یہ ہو جائے گا پاکستان. دیکھیں اسٹیل مل, میں بزنس کی بات کر لوں گا, اسٹیل مل لاس میں ہے, بند ہے, پروفٹ ادا رہا ہے. ریلوے لاس میں جا رہا ہے, پروفٹیبل ادا رہا ہے. میں بات کر رہا ہوں پی ٹی سی ایل لاس میں بیچ دیا, پروفٹ وابڈا, یہ سب میں کرپشن کا الگ ایشو ہے. بیسک یہ ہے کہ اب پاکستان میں غریبوں کو مفت بجلی دینا اور سستی بجلی کرنا, ٹیکس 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 ہی سنتے آ رہے ہیں, نیچے طبقے پہ ٹیکس ختم کرنا اور بیسک جو ٹیکس کو لگانا. ہم نے پوری ایک پالیسی, پورا ایک سسٹم تیار کیا ہے. جو لوگ جن سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں نا کہ مجھے اقتدار میں لائیں, انہی کے تو خلاف آپ بات کر رہے ہیں. آپ ان پہ ٹیکس لگائیں گے, آپ ان کی مراد ختم کریں گے, تو وہ آپ کو کیوں لائیں گے؟ میں دیکھیے بات سنیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں, میں میری ٹیم ہم سارے دوست لڑائی جو لا رہے ہیں وہ تو اس 25 کروڑ عوام کی ہے نا. بالکل ٹھیک. اچھا یہ تو ہم کچھ کر کے جائیں گے. ملک صاحب 25 کروڑ عوام جسے آپ کہہ رہے ہیں, اتفاق کی بات ہے کہ ان میں اکثریت گگو گوڑوں کی. چلے میں گگو گوڑا کہہ لیتا ہوں, جی ٹھیک ہے. ان بیچاروں کو شعور ہی نہیں ہے, جن کو ہم جگانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو وہ نہیں آپ کے ساتھ کھڑے. نہیں وہ نہیں, میں پہلے وہ بڑے خوش ہیں, وہ ابھی بھی ڈھول پہ ہیں, ابھی بھی برانی پہ ہیں, ابھی بھی نہیں سیاستدانوں وڈیرے چودھری جگیردار سرمایہ دار کرپٹ جو لوگ ہیں نا, ابھی بھی انہیں کے پیچھے ہیں. پتہ کیا ہے, پھر آپ کا میری ڈیوٹی یہی ہے اذان دینا نا, ہم نے تو بار بار یہی کریں گے نا, بار بار یہی کریں گے تو مر جائیں گے. سر ایک ہی فارمولہ ہے, میں کہتا ہوں آپ پاکستان میں ایجوکیشن جو ہے فری کر دیں اور 100% کر دیں, آپ کا ملک اوپر چلا جائے گا خود ہی. میں ادریس صاحب کو پتہ ہے, میں نے ایک پروگرام, آپ کے پروگرام میں ایک فائل دی تھی آپ کو, جو میں نیشنل اسمبلی میں
पंजाब असम्बली बढ़िया effort किया सिंध में बाकायदा तौर पे देख के आया था कि 2 निज़ाम थे, सेहत का निज़ाम, तालीम का निज़ाम। तमाम जर्नलों के बच्चे, तमाम जजों के बच्चे, तमाम पॉलिटिशियन के बच्चे, तमाम उस्तादा के बच्चे, ब्यूरोक्रेसी के बच्चे सारे गवर्नमेंट कॉलेज पढ़ेंगे, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी पढ़ेंगे, गवर्नमेंट स्कूल पढ़ेंगे, किसी प्राइवेट स्कूल नहीं पढ़ेंगे, जितने भी हैं। ठीक है जी, ऑटोमेटिक आप निज़ाम ठीक ले लें, एजुकेशन एक जैसा उस्ताद, एक जैसी बिल्डिंग, एक जैसा लिबास, एक जैसा निसाब। सेम यही हॉस्पिटल में, हेल्थ में है कि इनके इलाज सिर्फ सरकारी हॉस्पिटल से कराए जाएँ। आप चेक कर लिए 2 ठीक होंगे। सब ने कहा वंडरफुल, बहुत अच्छा आइडिया जी, पूरी फाइल ली, काम किया। जब देखा कि आगे ये नहीं चल सकते तो सारी कचरे की टोकरी में। तो ये कब तक फेंकेंगे कचरे की टोकरी में? जब तक आवाम को शऊर नहीं आ जाता, वही घुघू घोड़े, जब तक उन्हें शऊर नहीं आ जाता। मतलब मैं अर्ज़ करता हूँ, मैंने पिछले दिनों एक पोस्ट पढ़ी सर, आपकी नज़रों में गुजरी होगी सोशल मीडिया पर। वो ये था कि हम जो पानी पीते हैं, मेरे घर में जो पानी है, आपके मोहल्ले में जो पानी है, हम तो मतलब वहाँ रहते हैं ना जहाँ मच्छर की बहुतात है, जहाँ नाली का पानी, गटर का पानी और पीने वाला पानी मिक्स हो चुके हैं। जी। तो हम वो पानी पीते हैं, हमारे बच्चे वो पीते हैं। लेकिन हमारे घर में MPA साहब आ जाएं तो हम उनके लिए मिनरल वाटर मंगवा लेते हैं। जब तक मुझे ये शऊर नहीं आता कि मैं उसे ये पानी पिलाऊं, उसे पता चले मैं क्या पी रहा हूं, तो मलिक साहब उस वक्त तक तो तब्दीली नहीं ये काम मैंने 91 से 97 तक किया है। मैं जो दरियाए रावी के किनारे जो आबादियां हैं, मैं पूरे लाहौर का सर्वे किया हुआ है, ख़ुसूसन उन इलाकों का जहाँ पे वेरी लो लेवल बेसिक फैसिलिटीज़ हैं लोगों को, वो रहते हैं। और मैंने फरा आबाद की आबादी में उस वक्त लड़के को कहा कि नल का वो निकालो पानी। उसने पानी निकाला, बिल्कुल पीला पानी था। ये रावी के बिल्कुल साथ है, रावी के बिल्कुल साथ। उसने कहा ये भाईजान अब आप पिए। मैंने वो एक घूंट लिया, लेकिन वो मेरे से अंदर नहीं गया, इतना वो टॉक्सिक पानी था। और उस पर मैंने बहुत कुछ लिखा कि जितनी टॉक्सिक केमिकल वेस्टेड जो है, जो दरियाए रावी में गिरता है, जितना आप लाहौर का गंद दरियाए रावी में फेंकते हैं, जितना और जो फिल्थी चीज़ें हैं दरियाए रावी में आप डायरेक्ट फेंकते हैं, इनको बंद करें और अपना पानी इंडिया से लें जो उसने रोका हुआ है। तो उस पर सुबह मोटे हुए उस वक़्त काफ़ी सारे, लेकिन हमारे हुक्मरान तो 5 दरिया बंद करवा के और सुकून की जो है ना वो नींद सोए हुए। हमने अपना पानी भेज दिया है, इसमें तो कोई शुबा नहीं। पानी की बात हो रही है 2027, ये ज़हन में रख लीजिएगा आप, 2027 यानी कि आज से सिर्फ 2 साल बाद ये पानी पे लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी। एक गिलास पानी पे एक दूसरे बंदे गोली मारेंगे आप। आपके खेत जो सब्ज लहरा रहे हैं उनको पानी नहीं मिलेगा। हो चुकी है सर, हमने काम ही नहीं किया बिल्कुल ऐसी। हमने अपने हिस्से के करप्शन करके वो मजे से। मुशर्रफ के दौर में 4 नहरें मंजूर हुई थी, निकाली जाएंगी, एक सिंध से, एक इधर से पंजाब से, एक बलूचिस्तान से, एक उधर से। वो तीनों नहरें निकाली जा चुकी हैं। जब पंजाब से जो जानी है नहर, उसको जब सिंध को वो जो हमारी वो एक कमेटी है चारों सूबे की, जब वसाइल की, जब उसको बिठाते हैं तो वो पंजाब से जो नहर निकलनी है अभी तक उसका फैसला वो इजाजत नहीं, सियासत की नजर होगी। लड़ाई तो शुरू हो चुकी है पानी पे। आप देख लें जितने मुआहदे ताश वगैरह मुआहदे सारे वो कहाँ हैं? ये तो मोहतरमा फातिमा जना ने 1950 में कह दिया था ना कि हमें तो इस पर फिक्र करनी चाहिए, हमें तो सोचेंगे आज तक। मैं कहा 2027 दूर तो नहीं था जरूर, सर 2 साल बाद है। अच्छा सर, आप ओवरसीज़ को देखते हैं, आप यूरोप में बैठे हैं, आप यूके में बैठे हैं, वहाँ जो पाकिस्तानी बैठे हैं, मतलब वो देखते हैं कि वहाँ कानून की हुक्मरानी है, वहाँ मुसावात है, आप जो मजदूरी करते हैं वो आपको मिलता है। जब आप पाकिस्तान में आते हैं तो ज़ाहिर आपकी फैमिली, आपके रूट्स हैं, आपके भाई यहाँ पे हैं, आपके भांजे भतीजे सारे, तो जब उनको बेरोज़गार देखते हैं तो मतलब आप फिर खुश होते होंगे कि यार खुदा का शुक्र है मैं इससे निकल गया, या आपको अफसोस होता है कि जो नहीं? मुझे दुख होता है कि जो ह्यूमन फैसिलिटीज़ हम उस कंट्री में एंजॉय कर रहे हैं, काश कि ये हमारे सारे लोग, मेरी फैमिली नहीं, सारे पाकिस्तानी ये फैसिलिटीज़ एंजॉय करें। और साफ़ पानी हर इंसान का हक़ है, और स्कूलिंग, बेसिक एजुकेशन हर एक का बुनियादी हक़ है, और फ्री एजुकेशन सबका हक़ है। और क्या ये हमको मिल रही है? नहीं, हमारी
तबकात में हमें जो है ना वो मिल रही है एजुकेशन, और अब तो जो प्राइवेट स्कूल हैं अब तो उन्हीं में बच्चे जा रहे हैं, जो गरीब लोग हैं उनके तो बच्चे पढ़ ही नहीं रहे, वो तो सारे मैकेनिक बन रहे हैं या मैकेनिक वो वहाँ पे जाते हैं और उनका फिजिकल एहतसाल होता है, बच्चे तो पढ़ ही नहीं सर रहे। एक चुपता हुआ क्वेश्चन है, अल्लाह ना करे ऐसा हो, अल्लाह से पहले आप भी आमीन कहिए कि ऐसा ना हो, लेकिन खुदा न खास्ता आप थोड़े से बीमार पड़ जाते हैं यहाँ पाकिस्तान के विजिट के दरमियान, आप पाकिस्तान से अपना इलाज करवाना पसंद करेंगे और यहाँ सरकारी हॉस्पिटल से या प्राइवेट हॉस्पिटल में? वो तो 1 मिनट में कहेंगे 2 लाख 4 लाख 10 लाख जमा करवाएं। अपने पिछले 25 दिन में 2 दफ़ा बीमार हो चुका हूँ, मोशन लग चुके हैं और दूसरी चीज़ें हो चुकी हैं, तो मैं इधर ही जाता हूँ। लेकिन चूँकि मैं जर्नलिज्म के दौरान खांसी का जाली शरबत बनते हुए देख चुका हूँ, मैं जो एक्सपायर्ड कैप्सूल है और जो गोलियां हैं उनसे जिन कैप्सूल बनते हुए अपनी लाइफ में अपनी जर्नलिज्म में देख चुका हूँ, तो मुझे सिलेक्शन करनी पड़ती है कि मैं किस मेडिकल स्टोर पे जाऊँ जहाँ पे वाकई जाली मेडिसिन नहीं होगी, मैं वहाँ से जाके लूँ, और मैं उस मेडिकल स्टोर पे गया तो वो फिक्र भी बात है। अच्छा सर देखिए ना, मैंने इसीलिए क्वेश्चन किया मलिक साहब, मैं आम पाकिस्तानी हूँ, मुझे समझ नहीं आती, सरकारी हॉस्पिटल में चला जाऊँ वो कोई आपको देखने वाला नहीं है, प्राइवेट हॉस्पिटल में चला जाऊँ तो मुझे कानून का ख़जाना चाहिए, और अगर मेडिसिन लेने चला जाता हूँ तो वहाँ पे मुझे 50 किस्म के टेस्टर चाहिए कि मैं टेस्टर लगा के चेक करूँ कौन सी मेडिसिन जो है वो जाती है, तो इसलिए इनसे क्वेश्चन किया। तो आप यूरोप में जब होते ठीक होना तो दूर की बात है, एक आम आदमी जो है ना अपने 4-5 जो डॉक्टर आप जाते हैं ना 3,500 फीस देते हैं पहले डॉक्टर को, तो वो जो टेस्ट लिखता है ना वो 20 से 25 हज़ार के होते हैं, आप वो टेस्ट कराएंगे तो आपको मेडिसिन मिलेगी, और मेडिसिन अगर आप ये 25,000 आप कोई अफोर्ड कर भी सकता है तो मेडिसिन आपको क्या पता वो आप कौन सी मेडिसिन खा रहे हैं। बिल्कुल, तो हमारी मेडिसिन पे तो कंट्रोल ही कोई नहीं। जो गैर मुल्की जो आती है मेडिकल कंपनी वो आके यहाँ अपने वो बेचते हैं, अब आपको पता ही है वो कैसे क्या तरीकेकार होता है। डॉक्टर जिसने 3,000 फीस ली है वो 22,000 में से 10,000 उसकी कमीशन चलेगी ना सर। बिल्कुल है। सारी जितनी मेडिसिन है यहाँ हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री उनका जो है ना ट्रायल वो जो है ना वो ट्रायल वो कंट्रीज हैं, हम लोगों के वो ट्रायल करते हैं। मलिक साहब ये बात पुरानी होगी, हम एक फतीदगी में फातिहा खाने के लिए बैठे थे तो वहाँ एक शख्स ने कहा था, एक दोस्त ने कहा, उसने कहा जी कि मैं जैसे सर भट्टी साहब बाहर से होके आए हैं, ये यूके में रहते हैं, वो भी बाहर रहते थे, सारी ज़िंदगी बाहर गुजार दी, तो वो कहते हैं जी कि पूरी दुनिया में मैंने देखा है, उन्होंने अपने अंदाज से बात की, उन्होंने कहा डॉक्टर्स 2 नंबर हैं, यानी कि एबिलिटी के एतबार से कह रहे थे, उन्होंने कहा डॉक्टर 2 नंबर है, पाकिस्तान के डॉक्टर 1 नंबर है। एबिलिटी की बात करी, करप्शन की बात नहीं हुई, और उन्होंने कहा कि आराम क्यों नहीं आता पाकिस्तान में कि यहाँ मेडिसिन 2 नंबर है, वहाँ मेडिसिन 1 नंबर है। लेकिन अब ये बात बदल चुकी है, अब हमने जो डॉक्टर्स पैदा किए हैं अल्लाह के फजल करम से, 5 से 7 साल की सिर्फ बात है, 5-7 साल के बाद जो डॉक्टर्स हमने बनाए ना प्राइवेट इदारों ने, और चाइना से पढ़ के आ रहे हैं, रशिया से पढ़ के आ रहे हैं, अल्लाह के फजल से वो डॉक्टर आपसे ज्यादा गुगू गोड़े होंगे, उनसे ज्यादा हमारी वो नानियां दादियां नहीं थी, उनको पता था पेट दर्द हमने क्या करना है। अच्छा मलिक साहब, आपकी जो सियासी पार्टी है आम लोग पार्टी, आप मायूस नहीं हो गए कि यार मैंने गलत मुल्क में गलत फैसला कर लिया था, पॉलिटिकल पार्टी बना ली, लोगों को तो शौर ही नहीं आ रहा, मतलब आपको कभी कभी लगता नहीं, या आप भी आप पूरी उम्मीद है कि मैंने इनकलाब ले आना है, लोगों की समझ में बात आ जानी है, लोगों को ये पता चल जाएगा कि कौन लूट रहा है और कौन आवाम की बात कर रहा है? ईमानदारी से आज बताना है, यहाँ लिगी लिपटी से बात नहीं, यकीन कीजिएगा मैं पूरी उम्मीद हूँ। अच्छा जी, इंशाअल्लाह ताला ये सिस्टम ठीक हो सकता है, ठीक होगा, क्योंकि इसके अलावा अल्लाह ताला ने जो मुझे दिया ना और कोई चीज़ नहीं है। बिल्कुल ठीक। वो कहते हैं उम्मीद करें, वो अपने हिस्से का काम करें, मेहनत करें, बेहतर हो सकता है। इनकलाब बिल्कुल आएगा। वजह पता क्या है, मुझे कुछ चीज़ नज़र आ रही है नौजवानों में, बात आपके वाली है, शायद वो जाग जाएं, क्योंकि हमारा काम है जगाना सोए हुओं को, जाग जाएंगे, जाग भी रहे हैं बहुत सारे, पहले 1 से 102, 111 अब काफ़ी हो गए हैं जो इस चीज़ पे आवाज़ उठा रहे हैं कि हमें चेंज चाहिए, तब्दीली चाहिए, मगर हो जाएगा, मुझे पर उम्मीद है। मलिक साहब, मैं भी इसलिए मुतमिन हूँ कि अब सोशल मीडिया का दौर है, वो जो टीवी चैनल है जो पार्टी से पैसे लेते थे या बड़े जो चाहते थे वो, मतलब अब वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, आप डायरेक्ट आवाम से मुखातिब हो सकते हैं, पाकिस्तान की आवाम तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं, ये सोशल मीडिया का दौर है। तो मतलब अगर इस तरफ से देखें तो एक खिड़की खुली है, एक विंडो खुली है, ठंडी हवा का झोंका है, वरना तो हर तरफ एक घुटन नहीं है, हर तरफ कदगने हैं। ये जो आपने एक्ट पीका जिस पे हमने बात शुरू की मलिक साहब, ये तो अब कैसे लोगों की ज़ुबान को ताला लगाया जा सकता है? अब तो हर बंदा सहाफ़ी है ना,
آپ اب پہلے ہوتا تھا کہ ایک کیمرہ مین آپ جس کے پاس یہ ہے وہاں وہ بندہ سر، اب وہ کیمرے والی بات ختم ہوگی نا کہ کیمرہ ہوگا وہ فوٹیج لے گا یہ کرے. اب تو ہر بندے کے پاس موبائل ہے. آپ نے ایک واقعہ دیکھا ہے، اب دیکھیے پچھلے دنوں جو وائرل ہوئی ہیں چیزیں، وہ پولیس والے جو تشدد کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اب وہ باقاعدہ کسی صحافی نے ویڈیوز نہیں بنائی، وہ عام لوگوں نے بنائی اور وائرل کر دی ہیں اور اس کے نتائج مل رہے ہیں. تو آپ اس سے مطمئن ہیں کہ لوگوں تک آواز پہنچے گی؟ جی میں پہلے کہا میں بالکل مطمئن ہوں. آواز اٹھانے والے ہونے چاہیے، یا خوف کی وجہ سے، جیسے ایک آپ جرنلسٹ بچے تھے نا جو بلا خوف بولتے تھے آواز، ان کو بھی دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ تو نہیں، مجھے امید ہے کہ یہ فلاپ ہو جائے گا ان کا ڈرامہ، پنجاب گورنمنٹ کا یا مرکز گورنمنٹ کا. انشاءاللہ یہ فلاپ ہو جائے گا. یہ جو کرنے جا رہے ہیں آواز نہیں دبائی جا سکتی، نہ عام لوگوں کی نہ جرنلسٹ کی. پرویز اکبر بھٹی صاحب، آپ پاکستان میں بڑے مختصر وقت کے لیے ہیں نا، 20-25 دن کے لیے، ایک مہینے کے لیے. اگر آپ کو مستقل پاکستان آنا پڑے، ایمانداری سے بتائیں آپ پاکستان رہ لیں گے؟ فزیکلی تو میرا خیال ہے میں 6 ماہ میں ہی مر جاؤں گا کیونکہ مجھے یہاں پہ اس ہوا میں سانس لینا اچھا تو لگتا ہے لیکن میں لے نہیں سکتا کیونکہ پولوشن اتنی زیادہ ہو گئی ہوئی ہے. بلکہ اب میں جو گورنمنٹ ہے، جو ہماری وزیر اعلیٰ ہیں، میں ان کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جو آپ ٹریفک مینجمنٹ کر رہی ہیں اس کو جاری رکھیں، اور جو پولوشن پہ ہے اس پہ کچھ ایکشن لیں، فوری لیں، اسٹرکٹ ایکشن لیں. اور درخت وہ KPK میں لگے یا پنجاب میں لگے یا بلوچستان میں لگے یا کشمیر میں لگے یا ہمارے گلگت بلتستان میں لگے، پلیز لوگوں کو درخت اگانے دیں اور ان کو اس کے لیے شعور دیں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ آب و ہوا میں تبدیلی آئے اور کم از کم لوگ صاف ہوا میں سانس تو لے سکیں. ایک اور اپیل کر دیں کہ میڈم آپ اپنے جو ہے نا فوٹوگرافر زیادہ بڑھا لیں، فوٹو سیشن جو ہے نا اس کو بہت ضروری ہے میڈم کے لیے. چلیں وہ تو ان کا اپنا پرسنل شوق ہے، وہ ہمارے جیب سے جا رہا ہے، آپ کی میری جیب سے. ہاں نہیں، جیب سے تو جا رہا ہے لیکن میرا خیال ہے وہ اپنے کام پہ زیادہ فوکس کریں تو ان کی کارکردگی کو خواہ سراہا جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ وہ زیادہ فوٹوگرافر رکھیں تو ان کی پروجیکشن ہوگی. زیادہ کام کریں اور پازیٹیو کام کریں تو لوگوں کو نظر آتا ہے. ایسا نہیں ہے، لوگ اندھے نہیں ہیں، لوگ سب کچھ دیکھتے ہیں اور لوگ سب کچھ محسوس کرتے ہیں. تو اگر آپ کو ٹائم ملا ہے یا آپ نے ٹائم لیا ہے تو آپ اس کو پازیٹیولی جو ہے نا اس کو کنزیوم کریں. اچھا ملک صاحب، میں نے آپ کا طرز سیاست بھی دیکھا ہے. گجرانوالہ میں کچرے کے ڈھیر تھے، بلکہ پہاڑ بن گئے تھے، اور ہم نے کچرے کے ڈھیر پہ آپ کی قیادت میں پھر سالگرہ منائی تھی. وہاں پہ مطلب 1 سال بعد کچرا نہیں اٹھایا گیا تھا، وہاں اتنے بڑے کیڑے پیدا ہو گئے تھے. پھر ملک صاحب آپ کارپوریشن میں گئے، آپ نے پرچے بھی لیے اس پہ. کارپوریشن میں جب آپ نے وہ کوڑا پھینکا تو آپ پہ FIRs درج ہوئی تھی، ہم نے سب کچھ دیکھا. ملک صاحب بہت سارے عوامی ایشوز ہیں جن پہ آپ کھڑے ہوتے ہیں. جب بجلی کے بل تھے تو آپ میٹر گلے میں ڈال کے اور بہت کچھ، مطلب آپ چلے گئے تھے گیپو آفس کے سامنے، وہاں آپ نے بہت بڑا احتجاج کیا. پاکستانی عوام نے تو آپ کا بھرپور ساتھ نہیں دیا تھا اس وقت، گجرانوالہ کے لوگوں نے دیا تھا. یہ عوامی ایشو تھا. ملک صاحب یہ جو ایشو ہے صحافیوں والا، مطلب پیک ایکٹ، اس پہ آپ کہیں کھڑے ہوئے نظر نہیں آئے، کوئی احتجاج نظر نہیں آیا آپ کی عام لوگ پارٹی کا؟ یہ اصل وجہ کیا ہے؟ 2 چیزیں ہیں. ایک تو میں اپنی پارٹی کی پلیٹ فارم سے آواز اٹھا چکا ہوں. ابھی یہ کہ جو آپ کے فورم ہے وہ پراپر انوائٹ کریں ہمیں، ہم آئیں آپ کے ساتھ پورے پاکستان میں جہاں جہاں ہمارے ساتھی ہیں، کراچی میں ہے، لاہور میں ہے، اسلام آباد میں ہے. بلکہ آپ بلائیں یا نہ بلائیں، ہم جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو کہ سو فرق اتنا کہ پہلے ہم ادھر تھے کیمرے کے، اب کیمرے کے فرنٹ آ گئے ہیں. بالکل ٹھیک. میں آپ میں سے ادھر آیا ہوں، میں بالکل جی. تو مقصد یہ ہے کہ یہ میرے اندر جو ہے نا وہ یہ قلم کاری ہے. بالکل ٹھیک. ظلم کو ہم برداشت نہیں کر سکتے. انشاءاللہ تعالیٰ میں پہلے بھی کہا اسٹارٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ ہوں. آپ جہاں ڈیوٹی لگائیں گے، جہاں کھڑا کریں گے، ہر جگہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اچھا ملک صاحب، آپ بیسیکلی تو جمہوریت کے خلاف اب ہیں. جو میں نے محسوس کیا، آپ تو خلافت کی اب بات کرتے ہیں. پہلے آپ صدارتی نظام کی بھی بات کرتے رہے. صدارتی نظام ہی ہے نا بیسک جو خلافت کے قریب ترین جو نظام وہ صدارتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں نے پہلے کہا کہ میں کیا چاہتا ہوں، جو قائد پاکستان ہیں ان کی وصیت دیکھیں جو انہوں نے چھپا رکھی ہے. اس پہ لکھا ہوا ہے 3 تو چیزیں لکھی ہیں انہوں نے. ایک سود پہ یہ پاکستان نہیں چلے گا نا، دوسرا کہ پارلیمنٹری نظام میں ڈینجر، صدارتی نظام ہے اس پہ لکھا ہوا ہے. تو وہ جو قائد اعظم کے بانی تھے پاکستان، قائد اعظم وہ کچھ دے کے گئے تھے یہاں کیا ہوگا آگے.
अच्छा सर, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान किन चीज़ों पर अमल करे, हुकूमत पाकिस्तान? तो पाकिस्तान यूरोप जैसा बन सकता है, आपके यूके जैसा बन सकता है, इंग्लैंड और पाकिस्तान एक जैसे बन सकते हैं, किन चीज़ों पर अमल करें? हम कुछ 4-5 चीज़ें बता दें ताकि हमारे प्रोग्राम का जो मकसद है वो पूरा हो सके। मेरा पहला तो ये गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट होगी कि लोगों को बोलने दें। बोलने से आपको पता चलेगा कि लोगों की तकालीफ क्या है, लोग किस बात पे बोल रहे हैं और किस बात पे आपसे खुश हैं और किस बात पे आपसे नाराज़ हैं। तो लोगों को बोलने का हक दें और दूसरा उनको एजुकेशन उनको फ्री करें और जो हमारे सरकारी स्कूल है उनकी हालत बेहतर बना दें। अगर आप दूसरे सूबों में नहीं कर सकती तो पंजाब में तो कर ही सकती हैं ना। पंजाब में सरकारी स्कूलों को इस काबिल बना दें कि एक मज़दूर का बेटा भी वहाँ जाके पढ़ सके। तीसरा मैं कहूँगा कि जो मैंने आपकी वालदा मरहुमा कलसूम नवाज़ शरीफ साहिबा से भी रिक्वेस्ट की थी जब वो मुझे लंदन में मिली थी, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करें, बड़ी अच्छी खातून थी। मैंने उनको कहा था कि आपके मियाँ साहब मुझे भी जानते हैं, आपके जो देवर हैं शहबाज शरीफ साहब वो भी मुझे पर्सनली जानते हैं, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं क्योंकि आप घर की एक मिनिस्टर हैं जो आपके घर में मानी जाती है, तो आप पाकिस्तान में ट्रैफिक मैनेजमेंट करवा दें। अगर ट्रैफिक मैनेजमेंट पाकिस्तान में हो गई तो जो गैर मुल्की लोग आते हैं ना उनको पता चलेगा कि ये कौम डिसिप्लिन में है। जब वो हमारे आके इस्लामाबाद के अलावा किसी भी शहर में जाती हैं, कराची हमारा हब है इंडस्ट्री का, लाहौर है, गुजरांवाला है, वज़ीराबाद है, सियालकोट है, फैसलाबाद है, ये हमारे हब हैं, इक़्तिसादी जोन है हमारे। तो जब इनमें ट्रैफिक मैनेजमेंट हो जाएगी तो मेरा ख्याल है बहुत सारे मसाइल हल होंगे और गैर मुल्की इन्वेस्टर क्या पाकिस्तानी इन्वेस्टर वापस आएंगे और वो पाकिस्तान में सरमाया लगाएंगे। गैर मुल्कियों को कहना छोड़ दें, पहले हमें पाकिस्तानियों को इस बात पे कायल करें कि ये आपका मुल्क है और हम आपकी फ़िज़िकल सिक्योरिटी करेंगे और हम आपकी इज़्ज़त नफ्स की हिफाजत करेंगे। आपके घरों को लात मार के दरवाज़ा रात के 12 बजे नहीं खोला जाएगा, तो पाकिस्तानी ही पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेंगे और पाकिस्तान का आने वाला मुस्तकबिल रोशन है। सिर्फ सियासत जो है वो इबादत समझ के की जाए तो मुल्क की तरक्की हो सकती है। अगर सियासत दूसरी नेगेटिवली की जाए तो सियासत वो जो है ना वो ख़त्म है। बस मलिक साहब जाते जाते एक पैगाम मैं आपके प्रोग्राम के साथ से फिर यही पैगाम दूंगा जो मैं आगे भी कहता हूँ कि ये वक्त है एक होने का, ये वक्त है हमें मिलजुल के काम करने का पाकिस्तान के लिए। और हमें जो रास्ता मिलता है वो हमें कुरान से मिलता है। कुरान को हमें तर्जुमे से पढ़ना पड़ेगा, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें समझना पड़ेगा, उस पर अमल करना पड़ेगा। अल्लामा इकबाल को हमें समझना पड़ेगा, उसके इनकलाब को समझना पड़ेगा, वो क्या कह के गए थे, क्या पैगाम दे गए थे। एक कौम बनने के लिए बहुत ज़रूरी है जिस एजेंडे पे आना। बहुत शुक्रिया सर मलिक नसीम सादिक साहब, जनाब परवेज़ अकबर भट्टी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, आपने दो बहुत सीनियर पाकिस्तानी जो हसास हैं, जो पाकिस्तान का दर्द महसूस करते हैं, कौम का दर्द महसूस करते हैं, उनकी गुफ्तगू सुनी है। मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी हो, इंसाफ की हुक्मरानी हो, मसावात हो, सबको एक जैसे यकसा हकूक़ मिलें, उनको वसाइल यकसा मिलें, तो पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो सकते हैं। दो मोअज़्ज़ज़ लोग थे, वो यही बता रहे थे कि अगर पाकिस्तान में इतने वसाइल हैं कि हमें कहीं से कर्ज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उन वसाइल को करप्शन फ्री पाकिस्तान कर दिया जाए, उन वसाइल को सही तरीके से बरूए कार लाया जाए, तो पाकिस्तान जो है वो अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है। पाकिस्तान की आवाम को जब तक शऊर नहीं आ जाता, पाकिस्तान की आवाम को जब तक पता नहीं चल जाता चोर कौन है और चौकीदार कौन है, तब तक पाकिस्तान के हालात नहीं बदल सकते। कोशिश कीजिए कि आप भी सोचने की आदत डालें, दूसरों को भी सोचने का मौका दीजिए, उन्हें सोचने की आदत डालिए। ज़ुबान पर ताले लगाने से मामला हल नहीं होते, फ़िक्र पर ताले लगाने से हल होते हैं, और पाकिस्तानी कौम की फ़िक्र पर ताले पहले से लग चुके हैं। कोशिश कीजिएगा कि आपकी फ़िक्र भी आज़ाद हो, आपका मुंह भी आज़ाद हो। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।